बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात गए बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि अमेरिका के बाद बरतानिया के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े की शामत आ गई है। जी हाँ नाज़रीन, ड्रोन्स का शिकार हुआ है और इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि अमेरिका को एक के बाद एक बड़ा धचका लग रहा है। अमेरिका का नाज़रीन जहां पे न्यूक्लियर वेपन्स डिप्लॉय करने हैं वहां पर कुछ गैर मामूली मूवमेंट जो है वो नजर आई है। इसकी भी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही एक और बड़ी खबर है कि फ्रांस और बरतानिया ने रूस के खिलाफ अपनी फौज को भेजने का ऐलान कर दिया, जिसके बाद रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने जो शॉर्ट और मीडियम रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है अहम जगहों पर तैनात करने और अहम तरीन टारगेट्स को लॉक करने का हुक्म दे दिया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अगर ये कहा जाए कि तीसरी आलमी जंग का तबल बज चुका है तो गलत नहीं होगा। जिस तरह का ईरा चल रहा है इसके अंदर जंगें जो है वो एलानिया नहीं बल्कि गैर एलानिया तौर पे शुरू होती हैं। और अब जो नाज़रीन ईरा चल रहा है इसके अंदर जितने हालात ख़राब हो चुके हैं और जिस तरह से आलमी ताकतें एक साथ मिलकर रूस के खिलाफ हमलावर हो रही हैं। आज मैंने आपको बताया था कि रूस के इलाके कुर्सक के अंदर जो इसके बरतानिया के फौजी हैं वो पकड़े गए, यानी कि बरतानिया ऑलरेडी अपनी फौज तो भेज चुका है लेकिन अब ऐलान कर रहा है कि एलानिया तौर पे हमारी फौज वहां पे जाएगी। नाज़रीन, दूसरी जानिब अमेरिका ने कुछ पाबंदियां आयद की हैं इसके ऊपर, रशिया के ऊपर, लेकिन रशिया ने उसका बड़ा दंदान शिकन जवाब दिया है। वो भी हम डिटेल बाद में आपके साथ डिस्कस करते हैं। लेकिन पहले ये हुआ नाज़रीन कि बरतानिया पहले भी और अब भी काफ़ी ज़्यादा एग्रेशन शो कर रहा है। फ्रांस की जानिब से भी कहा गया जी कि हम अपनी फ़ौज भेजने जा रहे हैं। तो नाज़रीन, रूस ने धमकी दी है, उन्होंने कहा कि अमेरिकन जो पाबंदियाँ हैं और इसके बाद जो इनकी जानिब से ये ऐलान किया गया है कि ये यहाँ पे हमारे खिलाफ डिप्लॉय करने जा रहे हैं, तो वो जितनी मर्जी फ़ौज डिप्लॉय कर लें, हमें परवाह नहीं। लेकिन हम एशियन कंट्रीज़ के अंदर जो शॉर्ट और लॉन्ग रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं वो तैनात करने जा रहे हैं। तो इसका मतलब नाज़रीन आप समझते हैं कि अमेरिका के जितने भी फौजी अड्डे हैं वो टारगेट पर होंगे और जहाँ जहाँ पे भी अमेरिका के मुफादात हैं उनको नुकसान पहुंच सकता है। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि कुछ और भी बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही है खासतौर पर रशिया और यूक्रेन वार के हवाले से। तो अब बताया ये जा रहा है कि जिस तरह मैंने आपको प्रीवियस व्लॉग में बताया था कि जो यूक्रेन के खिलाफ जंग में अब यमन भी शामिल होने जा रहा है, मुमकिन तौर पे ईरानी फौज भी उसमें शामिल हो सकती है। तो यही आलमी जंग होती है कि दो बड़े ब्लॉक्स हैं जिसमें रशिया और इसके इत्तेहादी हैं, दूसरी तरफ यूक्रेन और उसके इत्तेहादी हैं यानी अमेरिका और उसके इत्तेहादी। तो ये दो बड़े ब्लॉक्स जो हैं वो इस वक्त एक तबाहकुन जंग पे पूरी दुनिया को लेके आ खड़े हुए हैं और ये सूरत हाल नाज़रीन, यही इसी सूरत हाल को तीसरी आलमी जंग कहते हैं। इस वक्त नाज़रीन बेलारूस जो बड़ा अहम तरीन मुल्क है उसके सदर जो है वो पाकिस्तान के दौरे पर हैं। ऐसे हालात में कि जब पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर इस वक्त मामला जो है वो काफ़ी ज़्यादा कशीदा चल रहे हैं, तो वो पाकिस्तान के अंदर कुछ अहम तरीन मुआशी हवाले से टीमें लेके आए ऐसा बताना है। लेकिन ऐसे मौके पे कि जब तीसरी आलमी जंग शुरू होने जा रही तो बेलारूस के प्रेसिडेंट का पाकिस्तान का ये दौरा तजारती से ज़्यादा दिफाई एतबार से अहम हो सकता है, क्योंकि पाकिस्तान में दो ममालिक का असर रसूख है जिसमें चाइना और उसके बाद अमेरिका भी हैं। तो नाज़रीन, मुमकिन तौर पे जो आने वाले खतरात हैं उसके हवाले से ये दौरा हो, लेकिन इसको बहरहाल तो फिलहाल तो इसको एक खास तौर पे बिजनेस के हवाले से दौरा करार दिया जा रहा है। लेकिन इसके दरपर्दा जो हालात वाक़यात आप देखेंगे, वो मुल्क बेलारूस जहाँ पर जो टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स जो है वो डिप्लॉयड हैं और वहाँ पे खतरात मौजूद हैं कि नाटो अफवाज के साथ उनकी जंग शुरू हो सकती है। तो उनका प्रेसिडेंट डेफिनेटली इन मकासद के लिए तो पाकिस्तान का दौरा नहीं करेगा बल्कि उसके मकासद कुछ और होंगे। तो बहरहाल चूँकि हुकूमत की जानिब से नहीं कहा गया तो पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक अहमियत है, पाकिस्तान की जोग्राफी की बड़ी अहम तरीन अहमियत है, तो मे बी इस हवाले से बातचीत हो रही हो। इसके बाद नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि एक और बड़ी और अहम तरीन खबर आ रही है और वो खबर है नाज़रीन
امریکہ اور برطانیہ کے جنگی بحری بیڑوں کے حوالے سے۔ پہلے آپ کو پتا ہے کہ بحیرہ احمر کے اندر ان کے 3 طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے نشان عبرت بنے ہیں امریکہ کے یمنی حوثیوں کے ہاتھوں، لیکن ناظرین اب جو خبر آ رہی ہے وہ برطانیہ کے اندر جو ان کے فوجی بیسز ہیں جو اہم ترین اور اسٹریٹجک ہیں، یعنی اسٹریٹجک فوجی بیسز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جہاں پر یا تو نیوکلیر بمبار ڈرون موجود، بمبار طیارے موجود ہوتے ہیں، یا پھر وہاں پہ ناظرین ایٹمی ہتھیار موجود ہوتے ہیں۔ تو ایسے اسٹریٹجک اہمیت کے اور اسٹریٹجک جو اثاثے ہیں ان کے اوپر ڈرونز کا پہنچ جانا اور پے در پہ پہنچنا یہ بہت غیر معمولی ہے۔ اب ناظرین خبر یہ آ رہی ہے کہ اس وقت جو ایک ڈرون ہے جس کی شناخت نہیں کی جا سکتی، یہ ایچ ایم ایس کوئنز الزبتھ جو ہے وہ یہ رائل نیوی فلیگ شپ ہے، یعنی ان کا جو طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا ہے اس کا کوئنز الزبتھ، وہ ناظرین اس کے اوپر یہ ڈرون آیا ہے اور اس کی سرویلنس کرتا رہا۔ ان کے ڈیفنس سسٹم نے اس کو مار گرانے کی کوشش کی لیکن کوشش ناکام ہوئی۔ اس وقت برطانیہ کی جو سیکیورٹی ایجنسیز ہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ گزشتہ کچھ عرصے سے، چند ایک ہفتوں سے 6 ڈرونز ہیں جو متواتر وہاں پہ سرویلنس کر رہے ہیں۔ چھوٹے ڈرونز ہیں لیکن سرویلنس کرتے ہیں اور ہمارے ریڈار کے رینج میں نہیں آتے۔ ناظرین بالکل یہ اسی طرز کے ڈرونز ہیں جو کہ حزب اللہ کی جانب سے اڑائے جاتے ہیں اور حیفا کے اوپر، اس کے بعد ان کی حساس ترین تنصیبات ہیں، یہاں تک کہ ڈیمونا کی ایٹمی تنصیبات ہیں اسرائیل کی، ان کے اوپر سرویلنس کر کے وہ ڈرون فوٹیج لے کے واپس پہنچ جاتے ہیں۔ بالکل اسی ٹائپ کی یہ ڈرونز ہیں جو کہ ریڈار کے اوپر نظر بھی نہیں آتے ہیں۔ تو یہ ناظرین بتایا جا رہا ہے اس وقت نیندیں اڑی پڑی ہیں ان کی، کیونکہ کسی بھی ڈرون کا ہو کے چلے جانا، صحیح سلامت اور سرویلنس جو ہے وہ کر کے چلے جانا، یہ سمجھ لیجئے کہ اس نے اس کو تباہ کر دیا۔ مجھے یاد ہے کہ جب چند سال پہلے سینٹ کام کے جو چیف ہیں اس نے ایک بیان دیا تھا، جنرل مارک ملی نے، جب یہ جو ایران کا ایک ڈرون ہے بالکل ان کے امریکن جو طیارہ بردار ہے اس کے اوپر آ کے اس نے اس کی سرویلنس کی اور ویڈیو فوٹیج جاری کی، تو انہوں نے کہا کہ اب ہم عملی طور پہ مشرق وسطیٰ کے اندر ہماری اجارہ داری پانیوں پہ ختم ہو چکی ہے اور ایران کی قائم ہو چکی ہے۔ اب ناظرین کہا جائے کہ برطانیہ کے اندر برطانیہ کو چیلنج کیا جا رہا ہے، 6 ڈرون آتے ہیں، ان کی اہم ترین ملٹری بیسز ہیں، اس کا سرویلنس کرتے ہیں، یہاں تک کہ طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا ہے اس کے اوپر پہنچتے ہیں اور ان کی جانب سے اس کو انٹرسپٹ کرنے کی کوشش کی جائے، وہ ناکام ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین جو سب سے بڑی اور اہم ترین چیز ہے وہ ناظرین لیکن ہٹ جو 48th فائٹنگ ونگ فلیٹ کا گھر ہے، وہاں پر یہ جو ڈرونز ہیں یہ سرویلنس کر رہے ہیں اور مسلسل کرتے جا رہے ہیں۔ 6ٹی مرتبہ یہ ہوئی ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ مستقبل قریب میں امریکہ کے جو نیوکلیر ویپنز ہیں وہ اسی لیکن ہیٹ کے اوپر جو ہے وہ ڈپلائیڈ ہوں گے، تو اس سے پہلے یہ سرویلنس کی جا رہی ہے۔ کس قسم کا یہ اڈا ہے اور بتایا جا رہا ہے جی کہ یہ ڈرون ایک بہت بڑی درد سر بنی ہوئی ہے برطانیہ کے لیے۔ کیا اس کے پیچھے رشیا کا ہاتھ ہے یا پھر رشیا کی مدد کرنے کے لیے حزب اللہ اور انصار اللہ یمن یا پھر ایران کے یہ ڈرونز ہو سکتے ہیں؟ اس کے بارے میں ابھی کچھ بھی نہیں کہا جا رہا، البتہ ان کے ہوش ضرور اڑے ہوئے ہیں کیونکہ رشیا نے اعلان کر دیا ہے کہ ہم اگر ان کی جانب سے کوئی بھی اپنی فوج ڈپلائی کی گئی برطانیہ اور فرانس کی جانب سے، تو ہم جو ہے وہ ان کے ساتھ اسی طریقے سے پیش آئیں گے اور اس کے بالکل گھر میں جا کے گھس کے ماریں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔